की सलाहियत हुई। अगर ये इंसान अपने आप से सच्चे मायनों में मोहब्बत करता होगा तो ये कभी भी अल्लाह की नाफरमानी के करीब नहीं जाएगा, और ये हमेशा यही सोचेगा कि मैं कैसे अल्लाह को राज़ी कर लूँ। ये हमेशा उन्हीं चीज़ों में मसरूफ़ रखेगा ख़ुद को और अपने नफ्स को कि जिससे इसकी आखिरत बनती हो, ना कि ये दुनिया। हाँ, दुनिया बनाना जायज़ है, नाजायज़ नहीं है, लेकिन जायज़ तरीक़ों के साथ। लेकिन दुनिया को इतना बनाना कि इसी में सिर्फ इन्वॉल्व हो जाए और आखिरत बिल्कुल ही भूल जाए, ये नाजायज़ है। मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। जैसे मैंने कहा ना आपको मैं कि 2 अल्फाज कैसे किसी की ज़िंदगी को बदल देते हैं अगर उसका दिल ज़िंदा होता है। मक्का मुकरमा में एक औरत थी। गौर से सुने, ठीक है? दिल को थोड़ा सा साफ करें। जब भी मैं कोई किस्सा सुनाता हूँ तो आप उसको बड़ा इंटरेस्ट लेकर सुना करें और उसमें से अपने लिए बहुत सारी चीज़ों को निकाला करें। बहुत सारी इल्म को सुनने के साथ साथ ना उससे कोई नतीजा भी निकाला करें और एक इरादा भी कर लिया करें फिर, ठीक है? तो क्या हुआ कि बात है ये बहुत अरसे पहले की। किताबों में आता है कि मक्का मुकरमा में एक औरत थी, एक लड़की थी जो बहुत ज़्यादा हसीन थी, ब्यूटीफुल थी, अट्रैक्टिव थी, और उसे अपने हुस्न पर था ना बड़ा नाज था। जैसे कि होता है ना, हम में से कोई प्यारा होता है तो वो अक्सर एटीट्यूड में आ जाता है थोड़ा सा, हाँ, और अपने आप को कुछ समझता है। घंटों शीशों के सामने खड़े होकर अपने आप को संवारता भी है, जस्ट बिकॉज ऑफ कि वो थोड़ा सा हसीन होता है। हसीन लोगों की मुआशरे में थोड़ी ज़्यादा इज्जत होती है, क्योंकि हुस्न जो है ये अट्रैक्ट करता है लोगों को, और ये अल्लाह की सिफ़त है। अल्लाह ही लोगों को हसीन बनाते हैं। वैसे तो अगर अल्लाह की निगाह से देखा जाए, अल्लाह के इल्म से देखा जाए, जो अल्लाह ने हमें बताया है, जिस तरह अल्लाह ने हमें समझाया है, तो अल्लाह ने हमें कहा है कि लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, कि मैंने हर इंसान को बहुत ही अच्छे तरीके से पैदा किया है, हसीन पैदा किया है, ठीक है? लेकिन जिसके पास थोड़ा फेस कट अच्छा होता है और जिसके पास थोड़ा सा बोलने का अंदाज़ अच्छा होता है और जो थोड़ा सा नाज नखरों वाला होता है, तो फिर मुआशरा उससे ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। तो इसी तरह की एक लड़की मक्का मुकरमा में थी जो बहुत हसीन थी और उसको अपने हुस्न व जमाल पर बहुत ज़्यादा नाज था। एक दिन क्या हुआ, उसने शॉवर वगैरह लिया, तो शॉवर लेने के बाद वो अपने बालों को ठीक करने के लिए आईने के सामने आई। आईने के सामने खड़े होकर जब वो अपने आप को संवारने लगी तो ना भी एफिशिएंसियों में कहती है कि हाँ, कोई है ऐसा मर्द जो मुझे देखे और मेरी तमन्ना ना करे। वो लड़की कहती है अपने आप को देखकर, हसीन थी, एटीट्यूड था उसमें। तो ये जो मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है ना, ये बड़ा फ्रेंडली होता है। तो वो शायद फ्रैंक हो आपस में, तो साथ में उसका खाविन भी खड़ा था। अभी खाविन के सामने ज़रा वैसे ही अदाओं में शीशे के सामने खड़ी है और कहती है कि हाँ, कोई है ऐसा मर्द, कोई है ऐसा लड़का जो मुझे देखे और देखने के बाद मेरी तमन्ना ना करे, यानी ये ख्वाहिश ना करे कि काश ये लड़की मेरी ज़िंदगी में होती। तो खाविन ने कह दिया कि हाँ। उसके शौहर ने क्या कहा? हाँ, है एक ऐसा लड़का, है एक ऐसा आदमी। तो बीवी कहती है कौन? तो खाविन ने कहा उबैद बिन उमैर। ये उस वक्त मस्जिद नबवी में खतीब थे, आलिम थे, दर्स वगैरह देते थे लोगों को, और अल्लाह वाले भी थे, और तकवा और तहारत और परहेजगारी में लोगों के सामने थे, लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते थे। तो जाहिर सी बात है ये इमेज था उसका मुआशरे में। तो जब उस औरत ने शीशे के सामने खड़े होकर अपने हुस्न जमाल को देखकर नज़ाकत के मूड में कहा कि है कोई ऐसा लड़का जो मुझे देखे और मेरी तरफ अट्रैक्ट ना हो, मेरी तमन्ना ना करे, तो उसका शौहर से कहता है आगे से कि हाँ, है एक आदमी ऐसा है जिसको मैं जानता हूँ, उबैद बिन उमैर उसका नाम है। तो बीवी कहती है अच्छा, उबैद बिन उमैर, तो ठीक है। बीवी ने कहा मुझे इजाज़त दे, फिर देख वो कैसे फिसलता है, फिर देखना वो मेरे जाल में कैसे फिसलता है। तो शौहर ने कहा ओके, इजाज़त मिल गई। तो ये लड़की जाती है और मस्जिद के बाहर खड़ी हो जाती है, ठीक है। जैसे ही मस्जिद के दरवाजे पर ये आकर खड़ी हो जाती है तो वहाँ से उबैद बिन उमैर निकलते हैं मस्जिद के गेट से। तो ये लड़की उसे रोकती है और बात शुरू ऐसे करती है जैसे कि उबैद बिन उमैर को ये लग रहा होता है कि जैसे ये दीन का कोई मसला पूछ रही है या कोई ज़रूरी बात करनी होगी इसको, तो वो रुक जाते हैं, उसकी बात को सुनते हैं। तो वो औरत क्या करती है कि बात करते करते अपने चेहरे से नकाब हटाती है। जैसे ही नकाब हटाया, उबैद बिन उमैर ने अपनी नज़रों को मोड़ लिया एकदम से, और उबैद बिन उमैर की जो हार्ट बीट थी वो थोड़ी तेज़ हो गई, और ऐसी कैफियतों में उसके मुंह से ये निकला कि तुम ऐसे काम के बारे में क्यों सोचती हो कि जिसकी वजह से तुम्हें दुनिया में भी जिल्लत मिलेगी और आखिरत में भी जिल्लत मिलेगी। उबैद बिन उमैर के इन अल्फाजों में इतना दर्द था कि उस लड़की को ना फौरन उससे हया आ गई, शर्म आ गई उससे।
اور اس عورت کے دل پر اتنا اثر کیا ان 2 الفاظوں نے کہ یار میں ایک شخص کو گمراہ کرنے کی نیت سے آئی تھی، میں نے اس کو روکا، وہ رک گیا، اور اس نیت سے روکا کیونکہ وہ درس و تدریس کرتا تھا، لوگوں کو مسئلے بتاتا تھا، دین کی باتیں بتاتا تھا، تو شاید اس وجہ سے وہ رک گیا۔ تو خیر میں نے اس کو روکا، یہ رک گیا، میری بات کو سنا، میں نے نقاب ہٹایا، میرا حسن اس کے سامنے نمایاں ہو گیا، اور اس نے فوراً منہ سے میرے چہرے سے نظریں ہی موڑ لی، اور بدلے میں مجھے کہتا ہے کہ تم اس کام کے بارے میں کیوں سوچتی ہو، کیوں ایسا ارادہ رکھتی ہو کہ جس کی وجہ سے دنیا میں بھی تمہیں ذلت ملے گی اور آخرت میں بھی تمہیں ذلت ملے گی۔ بس یہ کہنا ہی تھا کہ اس لڑکی کو شرم آئی، حیا آئی، اور وہ گھر کی طرف واپس ہو گئی۔ جیسے ہی وہ واپس ہوئی تو اس کا خاوند اس سے پوچھتا ہے ہاں بھائی کیا ہوا، کیا بنا؟ تو آگے سے کہتی ہے، سارا ماجرا بتایا، اور پھر آگے سے کہتی ہے کہ کیا صرف لڑکے ہی نیک ہو سکتے ہیں، میں نیک نہیں بن سکتی، میں اللہ کی عبادت گزار نہیں بن سکتی، میں اپنے اندر یہ کوالٹیز گین نہیں کر سکتی، میں بھی آج کے بعد کوئی برائی نہیں کروں گی، میں بھی آج کے بعد اپنی زندگی کو ٹھیک کروں گی۔ چنانچہ یقین کرو ان 2 الفاظوں نے اس کی زندگی کو چینج کیا، جو بہت زیادہ ماڈرن تھی، اٹریکٹیو تھی، اور اس نے جب یہ ارادہ کیا کہ آج کے بعد میں بھی حیادار بنوں گی، میں بھی اللہ کے حکموں کی تابعداری کروں گی، فرما برداری کروں گی، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ ارادہ چونکہ سچا تھا اور اللہ کو پسند آ گیا تھا، تو پھر یہ عبادت گزار بن گئی تھی۔ آہستہ آہستہ اس نے اللہ کی عبادتیں کرنا شروع کر دی تھی، یہاں تک کہ ایک نوبت ایسی آ گئی کہ یہ روز رات کو شوہر سے پوچھتی تھی کہ کیا تمہیں میری ضرورت ہے؟ تو اگر خاوند کہتا ہاں تو اس کے پاس چلی جاتی، شوہر کے ساتھ وقت گزارتی، اور اگر خاوند کہتا کہ نہیں تو جانماز بچھا کر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو جاتی۔ اس کی یہ کیفیتیں اور یہ ایکٹیویٹیز اور یہ بدلاؤ دیکھ کر خاوند کہتا تھا اکثر کہ نہ جانے پتہ نہیں کیسے عبید بن عمیر نے ایک فکرہ بول کر میری بیوی کو عبادت گزار بنا دیا۔ شکار کرنے کو آئے، شکار ہو کر چلی گئی۔ یہ عبید بن عمیر کی کوالٹی نہیں تھی، یہ اس ایمان کی کوالٹی تھی جو عبید بن عمیر کے دل میں تھا، یہ اس ڈر کی کوالٹی تھی جو عبید بن عمیر کے دل میں تھا اللہ کو لے کر، یہ اس حیا کی کوالٹی تھی جو عبید بن عمیر کے دل میں تھی، جو اللہ نے اس کی سٹرگل کے باعث اس کے دل میں بنا دی تھی۔ عبید بن عمیر عبادت گزار تھے، عبید بن عمیر اللہ رب العزت کی فرما برداری میں اپنی زندگی گزار رہے تھے، اس کا نفس پاکیزہ تھا، اس کے اندر ایمان کا پہاڑ تھا، جس وجہ سے اس کے منہ سے صرف 2 الفاظ نکلے اور سامنے والی لڑکی کی پوری لائف چینج ہو گئی، وہ بھی عبادت گزار بن گئی۔ مشکل تو نہیں ہے، ابھی جو کچھ لمحے پہلے اپنے شوہر کو یہ بول رہی تھی کہ ہے کوئی ایسا لڑکا جو مجھے دیکھے اور میری تمنا نہ کرے، آج وہ لڑکی اس کنڈیشن میں آ گئی ہے کہ اس کے بعد اسے کوئی شوہر کے علاوہ کوئی کسی نے دیکھا ہی نہیں، اور عبادتوں پہ عبادتیں کیے جا رہی ہے۔ دیکھ رہے ہو یہ بدلاؤ انسان کی زندگی میں کیسے آ جاتا ہے؟ جب انسان اپنے آپ کو چینج کرنے کے بارے میں سوچ لیتا ہے، جب انسان اپنے ارادے میں مضبوط ہو جاتا ہے، جب انسان اللہ کے لیے خالص ہو کر یہ ارادہ کرتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کو چینج کرنا ہے۔ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ کس کے لیے؟ تاکہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ کس کے لیے؟ تاکہ میرا نفس پاکیزہ ہو جائے، تاکہ مجھے میرے اللہ کی محبت مل جائے، تاکہ میں اپنے آپ کو اس قابل بنا دوں ان عبادتوں کے ذریعے سے، اس قرآن کے پڑھنے کے ذریعے سے، اپنے اچھے اخلاق کے ذریعے سے، نیکی کے کاموں کو فوراً سے کر لینے کے ذریعے سے، کہ میں اللہ کو پسند آ جاؤں، میں ایک چھوٹی سی محنت کروں اور اللہ رب العزت کو مجھ پر ترس آئے، مجھ پر رحم آئے، اور اللہ رب العزت مجھے فوراً اپنے قریب کر دے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے علاوہ جو اپنی زندگی گزار رہے ہیں ان کی زندگی کو کبھی بھی سکون نہیں مل سکے گا۔ جو اللہ کے بغیر اپنی زندگی گزار رہے ہیں وہ ہمیشہ نفس کے غلام رہیں گے۔ جو اللہ رب العزت کے بغیر اپنی زندگی گزار رہے ہیں وہ ایک بے حیائی کریں گے، اس کے بعد اس دوسری بے حیائی کی طرف جائیں گے، چھوٹی سے بڑی، بڑی سے بڑی، بڑی سے کبیرہ، کبیرہ سے پتہ نہیں کون سی ٹرپل کبیرہ پہ یہ لوگ جائیں گے۔ ان کی گمراہیوں میں شیطان ڈے بائی ڈے اضافہ کرتا جائے گا، اور جو اللہ کے ساتھ جڑ کر زندگی گزاریں گے یہ شروع میں فرض نماز بھی نہیں پڑھ پائیں گے، یہ شروع میں اللہ کو یاد بھی نہیں کر پائیں گے، لیکن جب یہ کوشش شروع کریں گے نماز سے، جب یہ کوشش شروع کریں گے گناہوں سے منہ موڑ لینے سے، جب یہ شروع کریں گے کوشش اپنی اللہ کو یاد کرنے سے، ایک نماز سے یہ دوسری نماز پہ جائیں گے، دوسری نماز سے یہ تیسری نماز پہ جائیں گے، تیسری نماز سے یہ 5 وقت کے نمازی بن جائیں گے، تہجد گزار بن جائیں گے، کرتے کرتے کرتے